अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल हैं जी आप सबके? सब ठीक हैं जी। इस वक्त मैं एमडी के जापान के हेड ऑफिस बाइंग डिपार्टमेंट में मौजूद हूँ। आज मेरा मकसद ये है कि थोड़ा हमारे बहुत से भाई कस्टमर्स को ज़रा प्रैक्टिकली ऑक्शंस की डायनेमिक्स का समझाना है, ताकि वो जो भी कुछ मिसकन्फ्यूजन्स होती हैं जो अमूमी तौर पे जब गाड़ी कोई मिस हो जाती है या वो ये समझते हैं कि गाड़ी थोड़ी सी ही प्राइस में नहीं ली जाती, तो वो किस तरीके से मतलब चीज़ें अमूमी तौर पे होती हैं और वो मिस होने की क्या क्या प्रोबेबिलिटीज़ होती हैं, किन रीज़न्स की वजह से मिस होती हैं। आप देख रहे हैं स्क्रीन पे इस वक्त दो लेंस चल रही हैं। ये एक ऑक्शन मशीन है और इसमें जो है तकरीबन 12 लेंस हैं। ऐसे ही है नासिर साहब? जी। इसमें 12 लेंस आती हैं। 12 लेंस में बैक वक्त गाड़ियाँ जो हैं वो आ रही होती हैं और उसमें हमने अलार्म्स वगैरह लगाए होते हैं। जब भी हमारी रिक्वायर्ड गाड़ी आती है तो वो अलार्म बजना शुरू हो जाते हैं और एक अलर्ट सा जारी होता है, जिसकी वजह से जो भी बिडर वहाँ बैठा हुआ है, जो जिसने कि बिडिंग करनी है, उसे एक पता चलता है कि उसका जो शिकार है, आप कह सकते हैं, वो आने वाला है। अब हम आपको दिखाते हैं कि जब भी कोई गाड़ी आती है, लेट से ये इस वक्त आप देख रहे हैं, ये जो ऊपर जो ग्रीन और ब्लू, ये जो अक्सर मुझसे लोग कहते हैं कि ये गाड़ी मिस हो गई, ये हो गया, ये एक्चुअली ये इसकी जो बम्बार्डमेंट की इंटेंसिटी है, जो डिफरेंट लोग देखें। अब ये रेड हो गया। रेड का मतलब ये है कि जो भी जिस बंदे ने गाड़ी ऑक्शन में डाली हुई थी, उसको हम उरी किरी कहते हैं, तो उसकी तरफ तक जो भी उसकी एक रेंज थी, उस तक ये प्राइस पहुंच चुकी है और अब एक फ़ाइट स्टार्ट हो गई है। बाज़ गाड़ियाँ अनसोल्ड हो जाती हैं क्योंकि वो लिमिट ही इतनी ऊपर होती है कि जो भी लोग उस वक्त लाइव बिडिंग में पार्टिसिपेट कर रहे होते हैं, वो ये समझ रहे होते हैं कि इसकी प्राइस शायद उतनी नहीं है जितनी उसने डाली है, तो वो उस लेवल तक पहुंचती नहीं है, तो वो अनसोल्ड हो जाती है। तो ये जो ऊपर ये आपको स्पॉट्स नज़र आ रहे हैं, येलो रेड, ये बाज़ क्या होता है कि हमारे किसी भी कस्टमर ने हमें एक प्राइस दी होती है और उसने हमें एक लिमिट बताई होती है कि आपने 1 मान ऊपर जाना है या 2 मान जाना है। अब ये होता है कि जब हम उस प्राइस तक जाते हैं, तो ये जो स्पॉट की बम्बार्डमेंट है या जो इंटेंसिटी है, ये हमें बता रही होती है कि जो हमारा ओपोनेंट है या जो और बंदा जो फाइट कर रहा है इस गाड़ी पे, उसको कितनी तलब है इस गाड़ी की, उसकी क्या रिक्वायरमेंट है। बाज़ औक़ात लोगों ने बटन पे ही हाथ रखे होते हैं। अब क्योंकि कस्टमर भी एक बिज़नेस पॉइंट ऑफ व्यू से चीज़ परचेज़ कर रहा होता है, तो जब आप ये देखते हैं कि आपने एक प्राइस दी हुई थी, वो प्राइस थी 1 मान, आपने उसको लिमिट दी हुई थी या 2 मान दी हुई थी, वो गाड़ी उठ जाती है 3-4 मान प्लस में। वो होता ही यूँ है कि जब आप जो है, जब बिडिंग हो रही होती है, दूसरे बंदे ने, ओपोनेंट ने बटन को दबा के रखा होता है, तो उसके बाद जब आपकी जो जिस कंपनी को आपने ऑर्डर प्लेस किया होता है, वो जब उसके बाद थोड़ा सा भी पुश मारते हैं, तो वो 3-4 पुश प्लस होके बाज़ आपके खाते में आ जाती है, जिसमें उस कंपनी का कोई वो नहीं होता। अब वो करते क्यों वो कंपनी? इसलिए कि बाज़ ऐसा होता है कि इस डर की वजह से कि वो ज़्यादा महंगी गाड़ी ना उठे, आप उतनी प्राइस पे ऊपर जाके जितने उसने आपको एक लिमिट दी होती है, रेंज दी होती है कि आपने 1 मान या 2 मान जाना है, जैसे ही आप छोड़ते हैं, चूँकि उसने बटन पे हाथ रखा होता है, तो वो गाड़ी उस बंदे को मिल जाती है। तो आपका कस्टमर आपसे नाराज़ हो जाता है कि यार ये गाड़ी इतनी की बिकी है, मुझे क्यों नहीं मिली। अब उसमें छोड़ने की वजह ये होती है कि वो डर होता है कि यार ये जो है 3-4 मान प्लस में अगर आएगी तो कस्टमर नाराज़ हो जाएगा। तो ये छोटी सी डायनेमिक्स है जो मैं बीइंग ए लेमैन आपको थोड़ा समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, ताकि ये जो कन्फ्यूजन्स होते हैं बिटवीन कस्टमर और कंपनीज़, उनको वो चीज़ क्लियर हो सके। तो ये सारी, अब ये जो गाड़ी आपके सामने बिडिंग चल रही है, ये उरी करी प्राइस को टच कर चुकी है और अब ये जो भी लास्ट हाईएस्ट बिड होगी, ये गाड़ी उसको मिल जाएगी। बाज़ औक़ात
آپ نے کیا کیا ہوتا ہے کہ آپ نے زیادہ پرائز ڈالی ہوتی ہے اور گاڑی بہت ہی کم پرائز پہ انسولڈ ہو جاتی ہے. وہ یہ ہوتا ہے کہ بہت ہی اسمال فریکشن آف سیکنڈ سے جو کمپیوٹر مشین ہوتی ہے وہ ڈیسائیڈ کرتی ہے کہ ہو از دی ونر اینڈ ہو از دی لوزر. تو جب بڈنگ لائیو چل رہی ہوتی ہے تو بعض اوقات تھوڑا سا اس میں ایک وہ آتا ہے وقفہ سا آتا ہے یا ایک تھوڑا سا اس میں ایک گیپ سا ہوتا ہے. تو اس گیپ کی وجہ سے کیا ہوتا ہے کہ چونکہ جو پوری کی پرائز ہے وہ تو یا اللہ کو معلوم ہوتی ہے یا جس بندے نے وہ گاڑی ڈالی اسے معلوم ہوتی ہے. تو سب لوگ رک جاتے ہیں اس چانس لینے میں کہ شاید ابھی اوری کری لگ جائے اور یہ گاڑی بہت ہی کم پرائز میں ملے. تو وہ اس پرائز لیمٹ کو جو اس آنر نے وہاں پٹ کی ہوتی ہے اس لیول تک پہنچتی نہیں ہے تو وہ گاڑی انسولڈ ہو جاتی ہے. اور اس کے بعد نیگوسیشن کارنر ہوتا ہے جس کی کچھ ایکسٹرا فیس دینا پڑتی ہے اور آپ وہاں جا کے بات کر سکتے ہیں کہ وہ گاڑی جو ہے وہ آپ کو مطلب کتنے میں وہ اس کا ارادہ کیا ہے کتنے میں دینے کا. تو یہ چند چیزیں ہوتی ہیں جس کی وجہ سے بعض اوقات چیزیں مس مینیج ہونے کی پرابیبلٹی ہوتی ہے. اور ڈفرینٹ لینز پہ آپ یہ دیکھیں یہاں پر جو ہماری اپ کمنگ ابھی گاڑیاں ہیں یہ لینز پہ یہ الارم بج رہے ہیں کہ کون سی لین پہ کون سی گاڑی ہماری کتنی گاڑیوں بعد آئے گی. تو اس کو ہمارے جو بڈر ہوتے ہیں وہ دیکھتے ہوئے وہ کرتے ہیں کہ کس لین میں سوئچ کریں کس لین میں جائیں. تو بعض اوقات اس وجہ سے بھی کچھ پروبیبلٹیز ہو جاتی ہے کہ سوئچنگ کے دوران وہ ہو جاتی ہے. اب ایک دن میں ہر کمپنی نے بہت ساری گاڑیوں کو بڈ کرنا ہوتا ہے تو وہ کیا ہوتا ہے کہ وہ کچھ گاڑیاں ان پٹ پہ ڈال دیتے ہیں کچھ گاڑیاں لائیو بڈ پہ لیتے ہیں اپنے حساب سے اس کو مینیج کرتے ہیں تاکہ ہر گاڑی پہ وہ پارٹیسپیٹ کر سکے. مگر بعض اوقات کیا ہوتا ہے کہ جو آکشن شیٹ ہوتی ہے آکشن شیٹ میں جس بندے نے وہ گاڑی ڈالی ہوتی ہے اس سے کوئی چیز رہ جاتی ہے, کوئی اس کا پرابلم لکھنا رہ جاتا ہے یا کوئی بھی اس کی پازیٹیوٹی لکھنا رہ جاتی ہے جس کو جیپنیز ٹرمنالوجی میں آکشن میں ہم کہتے ہیں کہ تھے سے آ گیا. تو جب آپ نے گاڑی ان پٹ پہ لی ہوتی ہے چونکہ آپ ایٹ دی ٹائم آف ڈیسائیڈنگ بٹ پرائز آپ آکشن شیٹ کو ویو کرتے ہیں اور اگر اس میں کوئی تھے سے آ جائے تو آکشن میں اناؤنسمنٹ ہوتی ہے کہ اس گاڑی میں کریکشن کرنی ہے اور اس طریقے سے اس کو مطلب اس میں یہ چیز ہے. تو جو بھی گاڑیاں جو ہوتی ہیں وہ ان پٹس ہوتی ہیں وہ تمام کو ڈیلیٹ کر دیا جاتا ہے. تو اگر وہ چیز نہ ہو تو وہ پھر وہ گاڑی کی مس ہونے کی پروبیبلٹی ہو جاتی ہے چونکہ وہ اچانک ہوتی ہے چیز تو وہ چیزیں ہو جاتی ہیں. بہرحال اینی ہاؤ کسی کے ہاتھ سے تو کوئی بندہ چیز چھین سکتا ہے مگر کسی کے نصیب سے نہیں چھینتا اور بعض اوقات کسی کا دن ہوتا ہے اور بعض اوقات کسی کا دن ہوتا ہے. اور یہی چیزیں ہوتی ہیں جو کبھی کسی کو وارے میں چیز مل جاتی ہے اور کبھی کسی کو وارے میں چیز مل جاتی ہے. جو بھی کمپنیز ہیں ایم ڈی کے جاپان سے میں جتنی بھی کمپنیز ہیں ان کی تمام کی یہی کوشش ہوتی ہے کہ اپنے کسٹمرز کو بیسٹ سے بیسٹ سروس دینے کی کوشش کریں. اور وہ گو کہ جتنی بھی کمپنیز ہیں وہ کام کرتی ہیں جسٹ لائک کوریئر سروس ڈی ایچ ایل اور ٹی سی ایس. یعنی ہمارا جو کام ہوتا ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ کیا چیز آپ لے رہے ہیں وہ آپ خود سلیکٹ کرتے ہیں, کتنی کی لینی ہے وہ بھی آپ خود سلیکٹ کرتے ہیں, کیا اس کے سے ریلیٹڈ انفارمیشن ہے, کیا پلس پوائنٹ ہے کیا مائنس پوائنٹ ہے وہ بھی آپ لوگوں کو آپشن شیٹ پہ مینشن ہوتی ہے. ہم کیا کرتے ہیں کہ آپ ٹی سی ایس اور ڈی ایچ ایل کو ایڈوانس میں پیمنٹ کر کے چیزیں لے کے ان کو دیتے ہیں. ہم لوگ آپ کی جگہ خود پیمنٹ کرتے ہیں پھر اس کی شپمنٹ مینیج کرتے ہیں پھر ساری چیزیں وہ کرتے ہیں اور اس کو فیسیلیٹیٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ وہ چیزیں آپ تک پہنچ سکیں. بہرحال ہم سب ایک ٹیم ہے اور ہمارا کام یہی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمارا رزق ایک سانجھا کیا ہوا ہے کہ آپ کو بیسٹ سے بیسٹ سروس دے سکیں. آپ تمام لوگوں کا بہت بہت شکریہ. السلام علیکم. راشد محمود اوان, ایم ڈی کے جاپان تویاما کین. تھینک یو.